बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 17 मार्च 2021 बरोज़ बुध सऊदी अरब की शाम की खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब की खबरों पर बर वक्त नज़र रखना चाहते हैं और सऊदी अरब के बदलते कानून और बदलते हालात पर नज़र रखना चाहते हैं तो इन्फो टीवी चैनल आपके लिए लाता है ऑथेंटिक खबरें। सब्सक्राइब कीजिए, घंटी के निशान को दबाइए ताकि आप तक लेटेस्ट अपडेट पहुँच सकें। आज के न्यूज़ बुलेटिन में बहुत सी अहम खबरें शामिल होंगी जो गैर मुल्की होने के नाते आपके लिए जानना ज़रूरी है, तो वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करेंगे आज शाम की पहली खबर के साथ। उम्रा ज़ायरीन को बेहतरीन सहूलत फराहम करने पर शुक्रिया। सऊदी अरब में तैनात बरतानवी कौंसल जनरल सैफ अशर ने उम्रा अदा करने के बाद सऊदी अरब की क़यादत का शुक्रिया अदा किया। अखबार 24 के मुताबिक बरतानिया के कौंसल जनरल ने उम्रा अदा करने के बाद कहा है कि तवील अरसे के बाद उम्रे की अदायगी बेहतरीन रही। मक्का मुकर्रमा और मदीना मुनव्वरा में ज़ायरीन की खिदमत और बेहतरीन सहूलतों की फराहमी पर सऊदी क़यादत का शुक्रिया अदा करता हूँ। वैक्सीन से खून में लोथड़े बनने की कोई शिकायत नहीं मिली। सऊदी फूड एंड ड्रग अथॉरिटी ने कहा है कि उसे कोरोना वैक्सीन लेने वालों से खून के जमने या खून में कोई लोथड़ा बनने की कोई शिकायत मौसूल नहीं हुई। एक बयान में अथॉरिटी ने कहा कि सऊदी अरब भर में अब तक 23 लाख से ज़्यादा अफराद को वैक्सीन दी जा चुकी है। SFDA ने इत्मीनान दिलाया कि सऊदी अरब में मुहैया कोविड-19 की वैक्सीन से मुतल्लिक तमाम मालूमात पर नज़र रखे हुए हैं। वैक्सीन के साइड इफ़ेक्ट का जायज़ा लिया जा रहा है। इस सिलसिले में जो मुल्की और बैनुल-अक़वामी अदाद-ओ-शुमार भी जमा किए जा रहे हैं। वैक्सीन बनाने वाली कंपनियों, वज़ारत सेहत और जो दवाइयों के निगरान इदारे हैं, बैनुल-अक़वामी ग्रुप में 30 से ज़्यादा इदारे इसमें शामिल हैं। और इसके अलावा उन्होंने कहा कि अगर किसी वैक्सीन के बारे में नई बात सामने आएगी तो सरकारी ज़राए से उसका फौरी ऐलान किया जाएगा। सऊदी फूड एंड ड्रग अथॉरिटी ने तमाम लोगों और सेहत अमले से अपील की कि वो कोरोना वैक्सीन के साइड इफ़ेक्ट के हवाले से तमाम मालूमात कौमी मरकज़ को पहली फुर्सत में फ़राहम करें। SFDA के मुश्तरका नंबर 1999 नेशनल सेंटर के ईमेल और SFDA की एप्लीकेशन तत्मीन पर इतला दी जाए। सऊदी अरब से वापसी पर कितनी मिकदार में आब ज़मज़म लाया जा सकता है? सऊदी अरब से जाने वाले ख्वाह वो उम्रा ज़ायरीन हों या आम अफराद अपने साथ एक आब ज़मज़म ज़रूर लेके जाता है। हुकूमत ने आब ज़मज़म ले जाने वालों के लिए खसूसी इंतज़ामात किया है, जिसके लिए शाह फहद ज़मज़म प्रोजेक्ट कायम किया गया है, जहां आब ज़मज़म को मखसूस बोतलों में पैक करके सप्लाई किया जाता है। इसके अलावा हरमैन शरीफैन में आने वालों के लिए खसूसी तौर पर वाटर कूलर में आब ज़मज़म की मुस्तकिल फराहमी को यकीनी बनाया गया है। मक्का मुकर्रमा के इलाके खुदाई में आब ज़मज़म प्रोजेक्ट एक वसी व अरीज़ रकबे पर कायम किया गया है, जहां 10 लीटर वाली बोतल 5 रियाल में मिलती है। गुज़श्ता साल मार्च 2020 में कोरोना वायरस के केसेस सामने आने के बाद की जाने वाली एहतियाती तदबीर के तहत आब ज़मज़म प्रोजेक्ट को भी आर्जी तौर पर बंद कर दिया गया। कोरोना वायरस की एहतियाती तदबीर के तहत लगाए जाने वाले कर्फ्यू के दौरान मक्का में रहने वालों की सहूलत के लिए ज़मज़म प्रोजेक्ट से ऑनलाइन आब ज़मज़म की फराहमी का सिलसिला शुरू किया गया। उसके बाद दीगर सुपर मार्केटों में जो है उसको पहुंचाया गया ताकि लोग आसानी से उसको बोतल को ख़रीद सकें। सिविल एविएशन की हदायत को सामने रखते हुए आब ज़मज़म प्रोजेक्ट की जानिब से सफरी तकाज़ों को सामने रखते हुए 5 लीटर आब ज़मज़म के लिए खसूसी बोतलें तैयार कराई गई हैं, जिन्हें मखसूस गत्ते के डब्बों में पैक किया जाता है। इंटरनेशनल ट्रैवल जो पैसेंजर्स होते हैं उसकी सहूलत के लिए जद्दा के इंटरनेशनल टर्मिनल पर ज़मज़म सप्लाई सेंटर कायम किया गया, जहां सिविल एविएशन की हदायत के मुताबिक मखसूस पैकेटों में आब ज़मज़म को जो है मुसाफिरों को फराहम किया जाता है। एयरपोर्ट पर मौजूद आब ज़मज़म सप्लाई सेंटर से एक मुसाफिर एक पैकेट खरीद सकता है। आब ज़मज़म खरीदते वक्त सप्लाई सेंटर में मुसाफिर का पासपोर्ट चेक किया जाता है। दौरानी ड्राइविंग ऊँग क्यों आती है, कैसे बचा जाए? दुनिया के दीगर मुल्कों की तरह सऊदी अरब में भी ड्राइविंग के दौरान नींद आने से खौफनाक ट्रैफिक हादसात में जानें चली जाती हैं। ऊँग की वजह से सऊदी अरब में रोज़ाना 10 अमवात हो रही हैं। सैदती मैगज़ीन के मुताबिक डॉक्टर साद अल शरीफ ने ड्राइविंग के दौरान आँख लगने के कई असबाब पर रोशनी डाली है। उन्होंने चैनल से गुफ्तगू करते हुए कहा कि दिन के वक्त ऊँग के बहुत सारे असबाब हैं। इनमें नुमाया तरीन रात को जागना, रात के वक्त नींद ना लेना और इसके अलावा आपको कोई असाबी परेशानी या अदविया का इस्तेमाल भी होता है। उनका कहना था कि नींद के मामूलात दुरुस्त करें और रात के वक्त नींद का एहतमाम किया जाए। मुलाजमत का नया कानून प्राइवेट ड्राइवर, चौकीदार और मज़ारे पर लागू नहीं होगा। सऊदी वज़ारत अफरादी क़ुव्वत और समाजी बहबूद ने वाज़ेह किया है कि मुलाजमत का नया कानून मज़ारे, प्राइवेट ड्राइवर और घरेलू चौकीदार पर लागू नहीं होगा। बयान में कहा गया कि इन शोबे में आने वाले दीगर अफराद भी नए कानून में शामिल नहीं होंगे। सबक वेबसाइट के मुताबिक वज़ारत अफरादी क़ुव्वत ने कहा कि मुलाजमत के नए कानून के दायरे में प्राइवेट इदारों के तमाम मुलाजमीन शामिल हैं।
یاد رہے کہ ملازمت کے نئے معاہدے سے متعلق جو ہے وہ متعارف کروایا گیا. اس میں کہا گیا کہ غیر ملکی ملازم اپنے کفیل کو آن لائن اطلاع دے کر ایگزٹ انٹری ویزا خود نکال سکے گا. ملازمت کا معاہدہ ختم ہونے پر کفیل کی منظوری کے بغیر اسے آن لائن اطلاع دے کر سعودی عرب سے جا سکے گا. ملازمت کے نئے قانون میں حروب کیسز کا کیا ہوگا؟ سعودی عرب میں جو ہے وہ 14 مارچ سے جو نافذ ہونے والا قانون ہے اس میں جو حروب سے متعلق بہت زیادہ لوگوں کے جو ہے وہ امیدیں تھیں کہ شاید نئے قانون میں حروب والوں کے لیے کچھ ہوگا، لیکن اس کے مکمل وضاحت آ گئی ہے. حروب کیسز میں کوئی بھی تبدیلی نہیں ہوگی. سوشل میڈیا پر جتنی بھی آپ کو باتیں سننے کو مل رہی ہیں وہ سب بے بنیاد ہیں. ویب نیوز اخبار 24 نے وزارت افرادی قوت سے کیے جانے والے سوالات کے حوالے سے بتایا کہ نئے نظام میں صرف 3 تبدیلیاں بنیادی طور پر کی جا رہی ہیں، جن میں خروج عہدہ، خروج نہائی اور آپ کا ورک ایگریمنٹ شامل ہیں. یاد رہے کہ سوشل میڈیا پر اطلاعات گردش کر رہی تھی کہ نئے نظام میں پرانے جتنے حروب کیسز ہیں وہ ختم ہو جائیں گے، جس سے کارکن دوسری جگہ کام کرنے کے لیے آزاد ہوں گے. وزارت افرادی قوت کی جانب سے ان تمام باتوں کی تردید کرتے ہوئے کہا گیا کہ نئے نظام میں ایسی کوئی بھی بات شامل نہیں کہ ماضی میں جن کارکنوں کے حروب فائل ہوئے تھے وہ ختم ہو جائیں گے. اس سلسلے میں ان کا کہنا تھا کہ جن غیر ملکیوں کے حروب یعنی کہ نئے نظام سے پہلے لگے ہیں ان کا کیس بھی ویسے ہی رہے گا اور اس کا طریقہ کار بھی وہی رہے گا جو پہلے تھا. انڈین ورکر نے چھت سے چھلانگ لگا کر خودکشی کر لی. سعودی عرب کے علاقے اللیث میں ایک انڈین باشندے نے چھت سے چھلانگ لگا کر خودکشی کر لی. پولیس واقعے کی تحقیقات کر رہی ہے. سابق ویب سائٹ کے مطابق پولیس کا کہنا ہے کہ انڈین کارکن کی ہلاکت کے حقائق دریافت کرنے کے لیے تحقیقات شروع کر دی گئی ہیں. ابتدائی اطلاعات سے پتہ چلا ہے کہ منگل کی صبح انڈیا کی جو انڈین ہے اس کی لاش اس دکان کے سامنے پڑی پائی گئی جہاں وہ ملازمت کر رہا تھا. سی ٹی وی کیمروں کے معائنے سے پتہ چلا کہ اس نے چھت سے چھلانگ لگا کر خودکشی کی ہے. پولیس نے اطلاع ملنے پر کارروائی کی اور لاش ہسپتال کے سرد خانے میں محفوظ کر دی گئی. پولیس اس دوران موت کے اسباب، موت کی وجہ جو ہے وہ دریافت کر کے کارروائی کو آگے بڑھائے گی. جدہ میں کورونا SOPs کی خلاف ورزیاں، 99 تجارتی ادارے سیل کر دیے گئے. سعودی عرب میں جدہ میونسپلٹی اور اس کی بلدیاتی کونسلوں نے کورونا SOPs کی خلاف ورزیاں ثابت ہونے پر 99 تجارتی ادارے سیل کر دیے. تفتیشی کارروائی کے دوران 4312 خلاف ورزیاں ریکارڈ پر آئی ہیں. سعودی خبررساں ادارے SP کے مطابق جدہ میونسپلٹی اور اس کے ماتحت بلدیاتی کونسلوں کے انسپیکٹرز نے کورونا وائرس کو پھیلنے سے روکنے کے لیے مقرر حفاظتی تدابیر پر عمل درآمد کی نگرانی کے لیے تفتیشی دورے کیے تھے. جدہ میونسپلٹی کا کہنا ہے کہ انسپیکٹرز نے 19 بلدیاتی کونسلوں اور 15 بڑی بلدیاتی کونسلوں میں 195 خلاف ورزیاں ریکارڈ کیں. میونسپلٹی کے افسران کورونا وائرس کو پھیلنے سے روکنے کے لیے SOPs کے نفاذ کے لیے تفتیشی دورے جاری رکھیں گے. سعودی شہری کے پرائیویٹ عجائب گھر میں ڈائناسور کی باقیات. سعودی شہری فیصل الفائدی 40 سال کے عرصے سے پرائیویٹ گھر میں ڈائناسور کی باقیات محفوظ کیے ہوئے ہیں. سعودی شہری کو بچپن سے ہی پرانی نایاب چیزیں جمع کرنے کا شوق تھا. الفائدی نے 7000 میٹر کے رقبے پر ایک عجائب گھر قائم کیا ہے جو مختلف قسم کے نوادرات پر شامل ہے. العربیہ نیٹ سے بات کرتے ہوئے انہوں نے بتایا کہ سعودی عرب کے شمال مغربی علاقے املوج میں المناخہ عجائب گھر قائم ہے. یہ املوج کمشنری میں اپنی نوعیت کا پہلا عجائب گھر ہے. اس میں تاریخی لائبریری، پرانے ملبوسات، گاڑیاں، جو عوامی ورثے والی اشیاء اور اس کے علاوہ قدیم تاریخ کی جو ہے وہ نایاب اشیاء بھی موجود ہیں. عجائب گھر کے حقیقی بانی اس کے والد ریٹائرڈ میجر جنرل ڈاکٹر مسعد الفائدی ہیں جنہوں نے یہ عجائب گھر 1436 ہجری میں قائم کیا. اس کا نام المناخہ اس لیے رکھ دیا گیا کیونکہ جہاں یہ قائم کیا گیا ہے اس کے قریب اونٹ ڈیرا ڈالا کرتے تھے. المناخہ اونٹوں کے ڈیرے کو کہتے ہیں. انہوں نے بتایا کہ عجائب گھر قائم کرنے کا مقصد نئی نسلوں کو آباء و اجداد کے نوادر اور ان کے زیر استعمال اشیاء سے متعارف کرانا ہے. ان کا کہنا ہے کہ 40 سال تک یہ مسلسل کام کیا گیا ہے. سعودی مارکیٹ میں سونے کے ریٹ بڑھ گئے. سعودی جو گولڈ مارکیٹ میں منگل کو سونے کے ریٹ بڑھ گئے. عالمی سطح پر سونے کے ریٹ سے سعودی مارکیٹ بھی متاثر ہوئی. سعودی عرب میں سب سے زیادہ مانگ جو ہوتی ہے وہ 21 کیرٹ کی صورتحال جو ہے وہ ہوتی ہے. پورے خلیج میں بھی یہی صورتحال ہوتی ہے. منگل کو 21 کیرٹ 1 گرام سونے کی قیمت 182.82 ریال میں فروخت ہوا، جبکہ 24 جو کیرٹ 1 گرام سونا ہے وہ 208.94 ریال میں دستیاب رہا. 18 کیرٹ 1 گرام سونے کی قیمت 156.71 ریال ریکارڈ کی گئی، جبکہ 14 کیرٹ سونے کی قیمت 121.88 ریال ریکارڈ کی گئی. نجران میں تہرے قتل کے مجرم کو سزائے موت.
سعودی وزارت داخلہ نے کہا کہ 3 ہم وطنوں کے قتل کا الزام ثابت ہو جانے پر ایک سعودی شہری کو نجران میں سزائے موت دی گئی ہے۔ سعودی خبررساں ادارے ایس پی اے کے مطابق وزارت داخلہ نے بیان میں کہا کہ مقامی شہری مفرع بن فرحان الحریثی نے فائرنگ کر کے 3 سعودی شہریوں ابراہیم بن مفرع عسیری، محمد بن مکرم حلالی اور حسن بن ابراہیم عسیری کو قتل کر دیا تھا۔ پولیس نے بتایا کہ ملزم واردات کے بعد فرار ہو گیا، تلاش کر کے گرفتار کر لیا گیا، پوچھ گچھ کے بعد فرد جرم عائد کر دی گئی ہے۔ یہ تھا ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ آپ مزید خبروں کے لیے رات 12 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہمیں اجازت دیجیے۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔